उमर के गल है मेरा पूत मेरी मन तो ही नहीं आज ये आज मारा को हाल यो हमारा डेरा में ना पूत मने न थी मने ना बड़ो मने न निको मने कोई किसी की मन तो ही आज डेरा में अपने आप है एक नहीं हूँ मुंह मोड़ियो एक इंग्लैंड में यो ही भाइयों बहनों को भी हाल है यो ही आज बरादियों में रिश्तेदारों को भी हाल है। इसमें बहुत बड़ी कलेश है बेदीनी का असरात हमारा खाना में ना हम हमसाया का हुकूक को पतो ना हम ना बहन भाइयों का हुकूक को पतो ना हम ना दो जियों का हुकूक को पतो ना हम बाप ना अपनी औलाद का हुकूक को पतो ना औलाद ना अपनी माँ बाप का हुकूक को पतो ये ना मकतब इसे वास्ते है वरना आज जो शूशो कश्मीर में है ना किसी ने नहीं यो एक ज़बरदस्ती दीन कायम की है ज़बरदस्ती इस्लाम मुसल्लत किया कोई ज़बरदस्ती मुसल्लत इस्लाम नहीं की है क्या जो पहलो शख्स ही तू आयो है काशगर थे चीन का इलाका थे जो बुजुर्ग इस कश्मीर पर आयो है इस कश्मीर की सरजमीन पर आए आज थारा इस इलाका के अंदर मुफ्ती है थारा इस इलाका के अंदर उलमा हैं जब समझो ये जुनैद बगदादी ये बायजीद बस्तामी क्यों ये हजरत मौलाना मखदूम साहब क्योंकि इनकी इल्मी निस्बत काटू जिस बात देखा वो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ना जाकर जुड़े लगी इल्मी निस्बत इनकी उन्हें ना जुड़े लगी आना बिला वजह आलम कोई आनुदा नहीं ना बढ़ सकता उसने बुखारी पढ़ी वह बुखारी आखिर किसी ने पढ़ी है ना उसने किसी ने पढ़ी है उसने दीन को जो जज्बा होना चाहिए जो जज्बा सहाबा मत हो कि हाँ सारा का सारा तैयार होना चाहिए इमाम नहीं इमाम की अदम मौजूदगी में हूँ जाए नमाज पढ़ा के खड़ कर नमाज पढ़ाऊँ मकतब यही काम करेगा मकतब थारा जनाजा की थारा जनाजा को इंतजाम करेगो मकतब तमना बांग पढ़ने वाला तैयार करके दिया को मकतब तमना इमाम तैयार करके दिया को मकतब तमना मकतब पढ़ाने वाला तैयार करके दिया को ये चीज़ मकतब थी यही चीज़ यही दीन की अहम बुनियादी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरे खिलाफत के अंदर हज़रत उमर जलीलुल क़द्र साहबी अल्लाह अकबर जिस उमर का बारा में मारा नबी ने यह गल कही लौकान बादी नबीयुन लकान उमर अगर मेरी काटू आतो कोई नबी आ से कोई नबी नहीं आ सकता क्योंकि हमारा नबी आखिरी नबी है उससे काटू और कोई नबी नहीं आती इस ख़त्म नबूवत पर बेशुमार कॉन्फ्रेंस अक़वाम आलम में भी हुए मुल्क में भी हुए रियासत में भी हुए हुकूमत में भी होनी चाहिए यार तसव्वुर रहना चाहिए कि इस कायनात काटू और कोई दूजो नबी आने वाले या आखिरी नबी है लेकिन नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अगर हूँ आतो कोई तो वो मुँह थी 10 छोड़ियो था मैं आदमी वह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला इसको मतलब है कि हज़रत उमर के बीच अल्लाह के नबी ने वह क्वालिटी देखी जो क्वालिटी अल्लाह नबियों में रखे वह क्वालिटी ता उमर में थी ता यह गल कही ना नू बिला वजह था सिद्दीक़ का बारे में क्यों नहीं किया हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला उसको आपनो जुमात रो तो उसका बारे में क्यों नहीं किया हज़रत उस्मान उसको आपनो जुमात रो तो उसका बारे में क्यों नहीं किया जिस उस्मान का बारे में नबी ने खुद किया हूँ इससे भी आया करूँ इसे फरिश्ता आया करे हर एक के अंदर एक सिफत थी एक क्वालिटी थी उन अवसाफ में बे साहबा हर अवसाफ में हर फन मौला था अल्लाह ने किया तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह का दौरे खिलाफत में एक बड़ेर शख्स आयो उसने आके किया उमर के गल है मेरा पूत मेरी मन तो ही नहीं आज मारा को हाल यो हमारा डेरा में ना पूत मने न थी मने ना बड़ो मने न निको मने कोई किसी की मन तो ही आज डेरा में अपने आप है एक नहीं हूँ मुंह मोड़ियो एक इंग्लैंड में यो ही भाइयों बहनों को भी हाल है यो ही आज बरादियों में रिश्तेदारों को भी हाल है। इसमें बहुत बड़ी कलेश है बेदीनी का असरात हमारा खाना में ना हम हमसाया का हुकूक को पतो ना हम ना बहन भाइयों का हुकूक को पतो ना हम ना दो जियों का हुकूक को पतो ना हम बाप ना अपनी औलाद का हुकूक को पतो ना औलाद ना अपनी माँ बाप का हुकूक को पतो ये ना मकतब इसे वास्ते है मकतब का पहला नंबर कुरान दूसरा नंबर पर हदीस तीसरा नंबर पर इंशाल्लाह फ़िक़्ह और चौथा कुरान और हदीस का ही दायरा के भी ये चीज़ सारी आएंगी माँ बाप का हुकूक के दो जी का हुकूक ये चीज़ पढ़ाई जाएंगी और फिर यह तारीख भी पढ़ाई जाएगी कि मारे तक जो इस्लाम पहुँचियो है जो किस वास्ता से पहुँचियो है तो कैन पहुँचियो है तो किन किन लोगों ने आज एक गल आज इस वजह से कश्मीर की तारीख पढ़ो यूँ को इस पर ज़्यादा जोर दियूँ मकतब में ये बच्चा अपना ना कश्मीर की तारीख पढ़ाओ कि दीन आयो कहनू है ताकि ना इब्तिदा से कश्मीर की छोटी मोटी तारीख याद रहनी चाहिए ये दीन कहनू आया वरना आज जो शूशो कश्मीर में है ना किसी ने नहीं यो एक ज़बरदस्ती दीन कायम की है ज़बरदस्ती इस्लाम मुसल्लत किया कोई ज़बरदस्ती मुसल्लत इस्लाम नहीं किया क्या जो पहलो शख्स ही तू आयो है काशगर थे चीन का इलाका थे जो बुजुर्ग इस कश्मीर पर आयो है इस कश्मीर की सरजमीन पर आयो तारीख में उसी को ना सबसे पहला है मुमकिन है उससे पहला भी आया होगा
تجارت تاجر لوگ آیا ہوئیں گا، عام لوگ آیا ہوئیں گا، کوئی نہ کوئی اس سے پہلے بھی اسلام کو کوئی پرچار ہوئے، مگر تاریخ کی کتابہ میں پہلو نا جس کو آوے وہ سید عبد الرحمن بلبل کو نہ آئے لگو اس کشمیر کی تاریخ میں، جڑا اس چین کا علاقہ تھی اس وادی میں آیا، ایت دریا کے کنارے بیس کے راتوں رات اللہ آگے روتا رہا، پٹتا رہا، منگتا رہا، اے اللہ اس ملک تے ہوں اپنی تیاں پوتا نہ چھوڑ کے آئیو، برادری نہ چھوڑ کے آئیو، ملک نہ چھوڑ کے آئیو، اپنا آرام چھوڑ کے آئیو، اپنی دولت چھوڑ کے آئیو، تیرا نام پر آئیو، کیوں میرے کو بھی کوئی پہنچو بلا وجہ نہیں ٹرتو، اگلو رکیو بھی پانی کٹھا کے بچ یا کسیاں کے بچ رکیو بھی پانی جمع وہ تاں ٹورا گا جس کڑی کاٹ دو پانی کو یا کاٹ دو پانی کو پریشر آئے اور رکیو بھی پانی پھر ٹورن پر مجبور ہے، اسا پچھلو دک لگے، ان اولیاء کا کلے کوئی آیا ہیں تاں یہ اگے ٹوریا ہیں، ان کا کلے کوئی آیا ہیں تاں اگے ٹوریا ہیں، یہ سلسلہ ہے دین کو۔ ایک گل یاد رکھو، وہ وسوق کے نہ کہوں چاہے میں نے پیچھے لوگ کہ نہ کہ آج تھارا اس علاقہ کے اندر تھارا امام جنید بغدادی، یہ جنید بغدادی ثبوت اور پروف ہے، آج تھارا اس علاقہ کے اندر مفتی ہے، تھارا اس علاقہ کے اندر علماء ہیں، جب سمجھو یہ جنید بغدادی، یہ بایزید بستامی، کیوں یہ حضرت مولانا مخدوم صاحب، کیونکہ ان کی علمی نسبت کاٹو جس وقت دیکھا وہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ جا کے جڑے لگی، علمی نسبت ان کیوں نہ جڑے لگی، آنا بلا وجہ عالم کوئی اینو تو نہیں نہ پڑھ سکتا، اس نے بخاری پڑھی، وہ بخاری آخر کسی نے پڑھی ہے نا، اس نے کس سے پڑھی ہے، اس نے کس سے پڑھی، یہ قرآن جڑو یہ پڑھائیں لگا، ان نے اپنا استادہ سے پڑھے، ان استادہ نے دوجا اپنا استادہ سے پڑھے، سلسلہ چلے لگو ڈائریکٹ برابر حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک روئے، بشکار میں یہ اولیاء بھی آئیں لگا، یہ جڑا اولیاء کا نام لیا لگا، یا ساری وادی اولیاء کرام کی وادی ہے، مگر وہ اتایا دیکھو ان جنگلوں کے اوپر بیٹھا، انہیں دین کی محنت کی، اسلام کی محنت کی، قرآن کی، اگر وہ نہ آیا ہوتا کچھ پتہ نہیں آج اس کشمیر کو کیا حال ہوتا، تو کشمیر کی اس سرزمین پر جڑو ولی کامل پہلو آیا، اس پہلا انسان نے رات کی تنہائیوں میں کہ مانگیا ہوا گو، وہ ایک اللہ نہ پتہ ہے، ایک اس بزرگ نہ پتہ ہے، اس کا دل میں خیال کیا آیا، وہ کسی بات یا سوچوں، اس سوچی میں وہ کسی بات لگ جاؤں کہ یا اللہ نہ روڈ تھی، نہ بجلی تھی، نہ کوئی ٹرانسپورٹ کو سسٹم تھو، نہ بائی ایئر کو سسٹم تھو، اے اللہ جو ان پہاڑا بچو آئے ہو کہیں نہیں ہوا گو، ان سردیاں کا موسم میں، ان گرمیاں کا موسم میں، اس جنگل میں سی بھی ہوئے ہوئے گو، ماری نظروں کا مطابق وہ تو ولی کامل تو سی کے کہتو، رچ بھی دیکھے ہوئے گو، اس نے مجھے بگیار بھی دیکھی ہوئیں گی، ان جنگل کا علاقہ تے کس طریقہ علاقہ انہوں گزری ہوئے گو، کس طریقہ نہ رات کتنا پھاکا لگا ہوئیں گا، پھر سفر کرتا جس وقت وہ اس دریا کے کنارے آئے ہوئے گا، کیا اللہ نے اس کی گل میں کوئی تاثیر نہیں رکھی اسے؟ کیا اللہ نے اس کی دعا میں کوئی تاثیر نہیں رکھی اسے؟ کیا اللہ نے اس کے اندر کوئی فکر نہیں سوار کی اسے دین کی؟ اس علاقہ تے آئے ہو، اگر اللہ نے کل قیامت کے دن ہم کشمیری سارا لوگ گجر کشمیری سارا لے کر اے ریاست جموں کشمیر کے لوگ کھڑا ہو جاؤ میدان محشر میں، چلو ایک طرف تم نہ شیخ عبد الرحمن بلبل نہ کھڑو کروں، چلو عبد الرحمن بلبل سنا، میں ایک منہ پتہ ہے کہ تے کس طریقہ نہ میرا دین کے واسطے کہنوں جھاڑیاں بچو آئے ہو، کہنوں تیرا پیر زخمی ہویا، کس طریقہ نہ تو ان بوٹاں کی چھاں سردی گرمی کٹتے ہو، مشکلات دین واسطے برداشت کرتے ہو، تو دریائے جہلم پر پہنچے ہو، اور اس وقت تیرا دل میں یہ بھی خیال آئے جس وقت فجر میں کھڑا ہو کر بانگ دیتی اللہ اکبر، تے یہ بھی سوچے ہوگا کہ پتہ نہیں یہ مت میری زندگی کی آج آخری اذان ہے، اس سرزمین پر آخری بانگ ہے، کہ پتہ نہیں تو اگر یہ بانگ چلے گی یا نہیں چل سے، اور یہ بھی ممکن ہے بلکہ چل جائے، اور اللہ نے چلائی وہ بانگ، پہلی بانگ اس کی تھی، آج تک بانگی بانگ ہے، فلہذا مہربانی کر کے مکتب اگر قائم ہے، دینی مدارس اگر قائم ہیں، یہ علماء ہمارے درمیان میں اگر موجود ہے، ہمارا معزز امام اگر ہمارا درمیان میں موجود ہے، ہمارا بڑا استاد اور بڑا اکابر علماء اگر ہمارے درمیان میں موجود ہے، تو ان کی موجودگی کے اندر اس وقت اس دین نہ سکھاں، اس رہبری میں رہ کر اس دین نہ سکھاں، آن والی نسل کی فکر کرا، تو انشاءاللہ پھر امید ہے کہ جتنا بھی بارکا سارا فتنہ کی یلغار کو رخ اگر ان آئیں، انشاءاللہ اللہ کی ذات ایک نور کی ایک ایسی چھٹی مارے واسطے رکھا گو بیچ میں آڑ، اور ان واسطے عذاب کی ایک ایسی چھٹی آنے گو جس میں اللہ ان تمام فتنہ کی یکدم ہی چھٹی کرے گا، مگر اس واسطے ہم نہ تیار ہیں۔